جی السلام علیکم، میرا چاند میرا مکھن میری ملائی، یہ NF ہے اور یہ میرے چاند ریاض اس کے ہنر ہے۔ اور میں آج کھانے میں آیا تھا تو میں نے کہا چلو اپنے بچوں کے لیے تھوڑی سی چیزیں لے لوں۔ میرے رستے میں میری بیٹی کا میسج آیا، پاپا کچھ لے کر آ۔ تو آپ کو پتہ ہے ماں باپ تو بچوں کی مانتا ہے، تو بچے بڑے ہو کے کہتے اف یو ڈونٹ مائنڈ ڈونٹ ٹچ می لائف، پاپا تم کون ہوتے ہو میری زندگی میں انٹرفیئر کرنے والے۔ تو میں آپ کو بتاؤں بچوں، میں نے آپ کے لیے اتنے کھلونے لیے، چیزیں لی، اور یہ میرے ایاز چاند نے نا جو گفٹ دیا ہے نا، وہ اس میں سے بڑی چھری پھرتی ہے۔ تو پھر اس نے کہا چلو یار اتنے کمائے ہیں تو بدری صاحب کے گفٹ دے دیتے ہیں۔ شکریہ، تھینک یو میرا چاند، آپ کے پاپا کا بھی شکریہ۔ اس کے والد صاحب بہت اچھے انسان ہیں اور اتنے شریف انسان ہیں کہ شیخ برادری سے تعلق ہو کر اپنا نفع چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ تو شیخ تو نفع نہیں نا چھوڑتے۔ تو مجھے انہوں نے بتایا اس دن، بڑی مجھے خوشی ہوئی اور بہت ہی زیادہ خوشی ہوئی، اور سب سے زیادہ یہ خوشی ہے کہ اتنا سامان لیا اور پھر انہیں گفٹ دیا، اور جب میں نے ان کو بولا لیس کرو، لیس بھی کی۔ تو اس کے بعد شکر ہے کہ عمران خان صاحب جیسا انہوں نے لفظ نہیں کہا کہ بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ ماشاءاللہ ریٹ دیکھ کے تو اب انسان گھبرا جاتا ہے، مگر انہوں نے کہا آپ نے گھبرانا نہیں۔ آپ کو گھبرانے نہیں دیں گے۔ ہاں بہت شکریہ، تھینک یو جی، بہت شکریہ۔ نہیں آج ختم ہو جائے دونوں ہی آئیں گے۔ جی میرے چاند میرے مکھن میری ملائی، یہ سبھی بچوں کے لیے آپ بھی اس طرح خریدا کریں چیزیں خود جا کر۔ میرے بچے بولتے ہیں پاپا آپ لے کر آئیں، تو بچوں کا شوق ہوتا ہے ہمارے پاپا لے کر آئیں چیز۔ تو ماشاءاللہ یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ بچوں کو شوق ہوتا ہے، اور وہ چیز میں جن کے بچے ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے شاپنگ کرتے ہیں۔ جن کے پاس نہیں ہے، ان کے پاس پیسے ہیں مگر وہ چیز ہی مانگنے والا کوئی نہیں، اللہ ان کو بھی اولاد دے۔ جی سارے میرے چاند جو وہ اشارہ کرے وہ
चलो उसमें रख। ये ले। नहीं बस किलो में दो का सारी रेट भी चाहिए इसके साथ अलग चाहिए रेट ये कितने का तो एक भी दे दो 30 में दो और चलो अमेरिका में पहचान मेरा मकान। इस टाइम मैं अपनी बेटी के ऐसे सुने हैं, छोटी मेरी बेटी बड़ी लाडली है, तो मुझे कभी पापा खुद आपने लेकर आए। तो आपको मेरा पैगाम है कि बच्चा देखने से सीखता है। आप अपनी औलाद के सामने जो करोगे वो सीखेगा। बच्चा बोलने से नहीं सीखता, सिखाने से नहीं सीखता, जो खुद तुम उनके सामने करोगे और वो आपकी नकलो हरकत देखेगा। इसलिए हम भी जब छोटे होते थे, मैं आज के बच्चों को पैगाम देता हूँ, ये जो जितने मम्मी डैडी बच्चे हैं ना, ये पिज़्ज़ा, ये बर्गर, ये शवारमा, ये इन बच्चों को मैं कहता हूँ हमने जो बचपन देखा है ना, हम तो आपके पास तक भी नहीं। हमें ना इस तरह के ये खिलौने, ये चीज़ें, ये इस तरह के शॉपर भर के असी तो चवानी की चीज़ लैनी झूंगा मंग लेने होंगे, कहते होंगे थे भी सानू झूंगा भी चाहिए। तो दुकानदार भी बड़े सियाने होंगे सी, चीज़ ही घट देंगे सी भी झूंगा वो फिर वापस दे दें। तो इसलिए मैं आज के बच्चों को पैगाम दूंगा कि आपके मामा पापा पता नहीं कितनी मेहनत से पैसा कमाते हैं और आपकी हर ज़रूरत पूरी करते हैं। आपके टूरिज़्म का खर्चा बर्दाश्त करते हैं, आपके कपड़ों का खर्चा बर्दाश्त करते हैं, आपके दोस्तों की पार्टियों का खर्चा बर्दाश्त करते हैं, आपके साइकिलों का, आपके पेट्रोल का, आपकी गाड़ियों का, आपकी बाइक का सारा खर्चा बर्दाश्त कर दे। इस वास्ते मेरे चांद, जब मामा पापा आपसे कोई गुस्से में बात करें तो आप भी उनको बर्दाश्त किया करें। आप भी उनको सोचा करें कि जो आदमी इतनी मेहनत करके आता है उसका ब्लड प्रेशर हाई भी हो सकता है, उसको गुस्सा भी आ सकता है। इसलिए आप ये मत कहा करें कि मैंने मर जाना, मैंने चूहे मार गोली खा लेनी है। अपने मामा पापा से आप अच्छे रवैये अख्तियार करें। उनका सब कुछ आपके लिए, उनका माल, उनकी दुकान, उनका कारोबार, उनकी सारा कुछ आपके लिए। इसलिए मैं अपने चन्नों को बताऊंगा कि हम जब छोटे होते थे तो थोड़ी थोड़ी चीज़ दुकान से लाते थे, थोड़े से पैसे मिलते थे, तो जब ज़्यादा पैसे आने तो हमारी ईद होती थी। तो आपकी तो रोज़ ईद होती है, घर बैठे कह देते पिज़्ज़ा मंगा दे। आपको पता कितने का है? 2500 का, 3000 का पिज़्ज़ा आता है। तो हमें साल में 3000 नहीं मिलता था। इसलिए अपने मामा पापा को कहा करो, आई सैल्यूट यू पापा, आई लाइक यू पापा, आई मिस यू पापा। अपने मामा पापा से आई लाइक यू मामा। अपनी मामा पापा को आते ही गले लगा करो, अपने मामा पापा से प्यार से बातें किया करो। जब मामा पापा बैठे हों तो उसके पास ना ये टैबलेट चलाया करो, ना ये मोबाइल चलाया करें। उनके पास बैठ के उनका चेहरा देखा करें, उनके पास बैठ के अटकेलियाँ किया करें, अपने मामा पापा से शरारतें किया करें, ताकि वो खुश हों कि हमारे ये खिलौने हमसे खेलते हैं। ये खिलौनों से ज़्यादा आप अपने मामा पापा से खेला करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। जीते रहो हज़ारों साल मेरे बच्चों, थैंक यू।